पेश करने जा रहे हैं अमीरुल मोमिनीन खलीफतुल मुस्लिमीन बाब मदीनतुल इल्म हज़रत सैयदना मौला अली शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हो को 19 रमज़ान मुबारक की तारीख़ इस्लाम का वो अनोखा और तकलीफ़ दे दिन था जब सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हो को कूफा की जामा मस्जिद में खंजर के साथ ज़ख्मी किया गया। 20 और 21 रमज़ान मुबारक तक आप शदीद अलील रहे और 21 रमज़ान शरीफ को आपका विसाल हुआ। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर मुतअद्दिद मकामात पर सहाबा किराम की इज्तिमाई और बाज़ मकामात पर इनफरादी अज़मतों को बयान किया है। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि हज़रत मौला अली शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हु के पास 4 दिरहम थे। आपके जहन मुबारक में अजीब खूबसूरत और मुनफरद ख्याल पैदा हुआ। आपने 1 दिनार रात अल्लाह के रस्ते में खैरात किया, 1 दिन में अल्लाह के रस्ते में खैरात किया, 1 छुपा के खैरात किया और 1 ज़रा एलानिया खैरात किया। ये जो एलानिया बाज़ लोग खैरात करते हैं या देते हैं, इससे मकसूद होता है कि दूसरों को रग़बत पैदा हो, वो भी तवज्जो करें और पैरवी करें, शौक़ पैदा हो। तो हज़रत मौला अली शेर खुदा के इस ख्याल मुबारक, इस हुस्न तख़य्युल को और आपके इस अंदाज़ को मालिक करीम ने इतना महबूब जाना, अल्लाह को इतना पसंद आया कि अल्लाह ताला ने इसे कुरान मजीद में बयान किया। फरमाया अल्लज़ीना युनफ़िकूना अम्वालहुम बिल्लैलि वन्नहार, अल्लज़ीना युनफ़िकूना अम्वालहुम बिल्लैलि वन्नहार। फरमाया वो लोग जो अपने माल खर्च करते हैं दिन में भी और रात में भी, सिर्रम व अलानिया, छुपा के भी और एलानिया भी। अच्छा, उसका जो अजर बयान किया वो भी बड़ा अनोखा है। फरमाया फलहुम अजरुहुम इंद रब्बिहिम, उनका अजर उनके रब के पास है। बताया नहीं अजर कितना है, क्योंकि उन्होंने अल्लाह के रस्ते में खर्च इस खूबसूरती से किया। फरमाया फलहुम अजरुहुम इंद रब्बिहिम, उनका अजर उनके रब के पास है। हाँ, तुम्हें इतना बता देते हैं कि वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, उन पर ना कोई खौफ होगा और ना वो गमगीन होंगे। ये एक अजर तुम्हें बता देते हैं। बाकी फलहुम अजरुहुम इंद रब्बिहिम, उनका अजर उनके रब के पास है, ना वो उन्हें कोई खौफ होगा ना वो गमगीन होंगे। हज़रत अली मुर्तज़ा साबिकून अल अव्वलून में से हैं। कब आए दीन में, कब मुसलमान हुए, तारीख़ की खूबसूरत शहादतें और हज़रत मौला अली शेर खुदा के दामन मुस्तफ़ा करीम से वाबस्ता होने की इनफरादी अज़मतें जगह जगह आपको तारीख़ में और अहादीस की किताबों में बिखरी हुई मिलेंगी। बस तिरमिज़ी शरीफ से एक हवाला पेश करता हूँ। हज़रत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह ताला अन्हु, जिन्होंने 10 साल हुजूर के काशाना नूर पर खिदमत की है, वो फरमाते हैं कि पीर वाले दिन नबी पाक ने ऐलान नबुव्वत किया और मंगल वाले दिन हज़रत अली ने उनके साथ नमाज पढ़ी। ओ कुन फ़यकून ते कल दी गल। पीर वाले दिन हुजूर ने ऐलान किया, यानी यूं लग रहा है कि बस वो ऐलान का इंतजार कर रहे थे। और मंगल वाले दिन हज़रत अली शेर खुदा रदी अल्लाह ताला, इश्क लगा सी खेड़ा खेड़ दीनू, यानी अभी उम्र भी 9 साल थी, कलमा पढ़ लिया और फरमाते मंगल वाले दिन मैंने हुजूर के साथ नमाज पढ़ी। खुद इरशाद फरमाते हज़रत अली, मुस्नद इमाम अहमद बिन हंबल में मौजूद है, खुद फरमाते हैं, नाज से फरमाते हैं। और मेरा ख्याल है उनका नाज करना बनता भी है, मेरा ख्याल है उनका नाज करना कमाल भी है, उनका नाज करना दिल को ठंडा भी करता है। हज़रत अली शेर खुदा नाज करते हैं, फरमाते हैं लोगों, मैं वो पहला शख्स हूं जिसने मदीने वाले महबूब के साथ नमाज पढ़ी है। मैंने हुजूर के साथ नमाज अदा की है, महबूब के पीछे, मैंने हुजूर के पीछे नमाज पढ़ी है। नमाज पढ़ा कि मैं तय वल वेखा, मैनू तो कहा भाई भुल गया आई, भुल गई सब सौम सलाता एक को यार दा फिक्र पे आई। नमाज पढ़ी है पर पढ़ी मदीने वाले महबूब के साथ है। ये इनफरादियत है उनकी, ये उनका अनोखापन कि उन्होंने पहली नमाज कहते हैं मैंने हुजूर के साथ पढ़ी। हज़रत अली मुर्तज़ा शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हु की शान इतनी ज़्यादा है। आपको एक बात अर्ज़ करूँ, जो लोग बड़े होते हैं ना, उनके मुखालिफिन भी बड़े होते हैं, जो बड़े होते हैं उनके हासिदीन भी बड़े होते हैं। जिनके चाहने वालों की तादादें लंबी चौड़ी होती हैं, उनमें थोड़े थोड़े ना हल्के फुल्के टेढ़ी आंख वाले भी, अर्ज कोई नहीं, फिर नज़र भी तो नहीं ना लगती, कोई मसला नहीं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। खारजियों की एक जमात पैदा हो गई थी जो माज़अल्लाह मौला अली शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हु की बेअदबी करती थी। तो फिर सहाबा ने निकाल के वो हदीसें रवायत की जो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने मौला अली की शान में बयान की। इसलिए इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह ताला अलैह इरशाद फरमाते, किसी की फजीलत में इतनी हदीसें नहीं किसी सहाबी की
جتنی حدیثیں مولا علی شیر خدا کی فضیلت میں. اچھا مزے کی بات یہ ہے کہ روایت کرنے والے سارے صحابہ ہیں. یہ آپ کو فضیلت کی حدیثیں ساری ملیں گی صحابہ سے. یعنی یہ حدیث ذرا سنیے. سیدہ طیبہ طاہرہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں نبی پاک سب سے بڑھ کر سیدہ فاطمہ سے محبت فرماتے رضی اللہ تعالیٰ, اور فرماتی ہیں مردوں میں حضور سب سے بڑھ کر سیدہ فاطمہ کے شوہر مولا علی شیر خدا سے محبت فرماتے. یہ سخی لوگ تھے, کسی کی عظمت اگر ان کو پتہ چلی ہے تو انہوں نے کھول کے بیان کی. اگر کسی کے پاس شان ہے, کسی کو اللہ نے مرتبہ دیا ہے تو انہوں نے چھپایا نہیں ہے, اس کا بیان فرمایا. جناب ابو طالب چونکہ عیالدار تھے اور ان کے بچے زیادہ تھے تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی پاک نے اپنی کفالت میں لے لیا, اور شروع سے ہی. بلکہ مولا علی شیر خدا کی والدہ فرماتی ہیں جب حضرت علی پیدا ہوئے تو میرا بیٹا آنکھیں نہیں کھولتا تھا. ہم بڑے پریشان تھے کہ بچہ آنکھیں کیوں نہیں کھولتا. پھر حضور تشریف لے آئے. وہ سنا کے سخن دکھلا کے پھبن مورا پھونک گئے سب تن من دھن. حضرت مولا علی شیر خدا آنکھیں نہیں کھول رہے, کریم تشریف لے آئے اور نبی پاک نے اپنے لعاب دہن سے مولا علی کو گھٹی دی. فرماتے ہیں جیسے ہی وہ لعاب دہن مولا علی کے منہ میں گیا, شیر خدا نے آنکھیں کھول لی اور پہلی زیارت مدینے والے محبوب کی فرمائی. اور پھر انہوں نے حضور کے کمالات کو دیکھا اپنی آنکھوں سے, اپنی نگاہوں سے نبی پاک کی شانوں کو, عظمتوں کو, بلندیوں کو ملاحظہ فرمایا. حضرت مولا علی شیر خدا فرماتے ہیں, یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے اور انہی لفظوں سے آپ کو ملے گی. آپ فرماتے ہیں حضور کے اعلان نبوت سے پہلے میں نبی پاک کے ساتھ مکہ مکرمہ کے گرد و نواح میں نکلا. حضور جس درخت کے پاس سے گزرتے اعلان نبوت سے پہلے, بات کو یاد رکھیے گا, حضور جس درخت کے پاس سے گزرتے, جس پتھر کے پاس سے گزرتے, وہی کہتا السلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ان کمالات کو حضرت علی نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. نبی پاک کا اخلاق دیکھا, کردار دیکھا, عظمت دیکھی. نبی پاک کو میدانوں میں دیکھا, جنگوں میں دیکھا, صحابہ کی محفلوں میں دیکھا, مسجدوں میں دیکھا, گھر کے اندر دیکھا, گھر والوں کے ساتھ محبت کرتے ربط رکھتے دیکھا. یہ سارا کچھ جس باریک نظری سے مولا علی نے دیکھا کسی اور نے اس طرح نہیں دیکھا. جو انفرادیت ان کی ہے وہ انہی کی ہے, کیونکہ یہ گھر کے اندر بھی دیکھتے تھے. اتنا کچھ دیکھنے کے بعد حضرت علی فرماتے ہیں, ترمذی میں موجود ہے, فرماتے ہیں دنیا میں نے بھی بڑی دیکھی پر نبی پاک جیسا نہ پہلے دیکھا نہ حضور کے بعد کوئی دیکھا. حضور کی کیفیات جیسا میں نے کوئی دیکھا ہی نہیں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جیسا. شاید یہی وجہ ہے جب کسی نے حضرت علی سے پوچھا نا آپ کو حضور سے کتنا پیار ہے, تو حضرت علی نے نا فطرت انسانی کے عین مطابق بات کی. فرمانے لگے نبی پاک علیہ السلام ہمیں اتنے پیارے ہیں جتنا صحرا کا سفر ہو, گرمی کا موسم ہو, پیاس کی شدت ہو, پانی موجود نہ ہو. حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ مثال دیتے ہیں. ایک طبی تقاضا ہوتا ہے نا فطرت کا. وہ ہمارے بزرگ ہیں, وہ کہتے ہیں اب تو خیر اللہ نے مہربانی کر دی, یہ سارے روزے ٹھنڈے گزر گئے, ورنہ وہ کہا کرتے تھے گرمیوں کے روزے ہوتے تھے تو کہتے تھے میرا گلاس سے کچھ نہیں بنتا, جب میں روزہ کھولتا ہوں تو میرا دل کرتا ہے کہ پائپ منہ میں رکھوں اور پیچھے سے ٹوٹی چلا دوں, اتنی سخت پیاس لگتی ہے مجھے, اور میرا دل کرتا ہے کھانا پینا اور نہیں چاہیے, پانی چاہیے, طلب ہوتی ہے نا. یہ اسے اندازہ ہوتا ہے جسے پیاس. حضرت علی مثال دیتے ہیں, ارشاد فرماتے ہیں کہ نبی پاک ہمیں ماں باپ سے بھی زیادہ پیارے ہیں, اولاد سے بھی زیادہ پیارے ہیں, بہن بھائیوں سے بھی زیادہ پیارے ہیں, مال سے بھی زیادہ پیارے ہیں. لیکن فرمایا جس طرح صحرا کا علاقہ ہو, گرمی کا موسم ہو, پیاس کی شدت ہو اور پانی نہ ملے, تو پیدل سفر کرنے والے صحرا کے مسافر کو گرمی میں جتنا پانی سے پیار ہوتا ہے نا, مجھے اس سے بڑھ کر مدینے والے محبوب سے پیار ہے. یعنی اتنا بندہ سخت پیاسا ہو, اسے پوچھا جائے کہ پانی پینا ہے کہ زیارت کرنی ہے, اسے پوچھا جائے کہ تو نے پیاس بجھانی ہے کہ دیدار کرنا ہے, اگر وہ جواب میں کہے پانی نہیں چاہیے زیارت کرنی ہے, تو اس کا مطلب ہے پھر اسے پیار ہے. تو حضرت مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم ارشاد فرماتے ہیں ہمیں گرمی اور صحرا کے موسم میں پانی سے بھی زیادہ مدینے والے محبوب سے محبت. حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس انداز میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی کہ بعض اوقات تو وہ وارفتگی بن گئی. ساری زندگی ہم نے یہی سنا ہے الامر فوق الادب, جب حکم مل جائے تو وہ ادب پر فوقیت رکھتا ہے. لیکن کچھ لوگ نا محبت کے ہاتھوں بے بس ہوتے ہیں. امیر آدمی ہے, مالدار ہے, اس کے ٹیلی فون پہ سارے کام ہو جاتے ہیں, وزادار آدمی, ہر لحاظ سے جان پہچان رکھتا ہے, لیکن اس کا اپنا والد ہاسپٹل میں بیمار ہے اور ڈاکٹر آ کے اسے کہہ دے کہ بس دعا ہی کریں, حالات ٹھیک نہیں, تو ساری طاقتیں بھی ہیں, پیسہ بھی ہے, سب کچھ ہے, تو پھر جب بندہ پورا بے بس ہو جاتا ہے تو آنسو نہیں بہاتا. تو یہ جو پھر وہ بے بس ہو کے مصلے پہ بیٹھ کے آنسو بہاتا ہے, تو یہ اس کی باپ سے محبت ہوتی ہے کہ میرے جو بس میں تھا وہ تو میں نے سارا کر ڈالا, لیکن اب کچھ بھی نہیں ہو رہا. محبت جب غلبہ کرتی ہے تو پھر وہ آنسو بن جاتی.
दरवेश ने कहा था ना, आंसू कुर्बत का सबब होते हैं। जब आपकी रूह किसी की रूह से मिलती है फिर आंसू निकला करते हैं, ये कुर्बत का सबब होते हैं। ये मोहब्बत पूरे ज़ौक़ पे आ जाए। हुदैबिया का ना मुआहिदा लिखा जा रहा था, जरा ज्यादा गौर से सुनना मैं क्या कहने लगा। काफिरों के साथ नबी पाक का एक मुआहिदा सुलह हुदैबिया तय हुआ, वो लिखना था, सुलह हो गई, तय हो गया, अब उसकी दस्तावेजात तैयार करनी थी, तहरीरी सूरत में लाना था, तो लिखने की ड्यूटी मौला अली की लगी। हजरत अली ने लिखा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुरैश मक्का के दरमियान मुआहिदा। अबू सुफियान अभी मुसलमान नहीं हुए थे, कलमा नहीं पढ़ते थे, बोल पड़े, और जो उनके बाकी नुमाइंदे थे वहां कुफार के, वो नुमाइंदे बोल पड़े सारे। वो कहने लगे जी यही तो मसला है माज़अल्लाह, अगर हम मोहम्मद रसूलुल्लाह मान जाए तो झगड़ा ही क्या है। आप मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं लिखे, आप लिखे मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह और कुरैश मक्का के दरमियान मुआहिदा। तो नबी पाक अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने तबीयत सुलह जो दी है, महबूब है ही अमन वाले रसूल। हुजूर ने फरमाया अली रसूलुल्लाह काट के ना मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह लिख दो, कोई हरज नहीं, लिखो, सुलह कर दी हमने। सारी जिंदगी शेर खुदा ने हुक्म माने और डाडे डाडे माने, मैदानों में माने और तलवारों के साये में माने, बर्छियां चल रही थी माने, तीर बरस रहे थे माने। हजरत अली ने हर हुक्म माना है और बसीरो चश्म माना है और दिलो रूह से माना है। लेकिन आज नबी करीम ने फरमाया अली ये रसूलुल्लाह काट के मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह लिख दो, तो शेर खुदा ने कलम रखा, 2 कदम पीछे हटे, हाथ बांध लिए, वजूद कांपने लगा, कहने लगे सोनिया नहीं काटा जाता मुझसे। ये तन तंदूर ते हड्डियां बालन, असी हावां नाल तपाया, कप कप मुकियां पेड़े कीते ते इश्क पलेथन लाया, तन दा सालन मन दी हांडी असलून सबर दा पाया। गुलाम फरीदा मैं सारी तेरी, तेनू अजे यकीन नहीं आया, नहीं काटा जाता हुजूर। कुर्बान जाएं, मैंने कहा जब मोहब्बत उरूज पाती है तो आंसू बन जाती है, जब मोहब्बत के हाथों लोग बेबस होते हैं तो फिर तड़प के रोते, नहीं काटा जाता हुजूर। नबी पाक ने ये नहीं फरमाया लिखा जाता है तो काटा क्यों नहीं जाता, ये नहीं फरमाया। हुजूर उस कल्बी कैफियत को जानते हैं, या रसूलुल्लाह नहीं काटा जाता, हुजूर ने फरमाया मुझे दे दो। नबी पाक ने खुद काट के मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह लिख दिया, मुझे दे दो। लेकिन हजरत मौला अली शेर खुदा की मोहब्बत नबी पाक के साथ, हजरत अली का प्यार रसूलुल्लाह के साथ, हजरत मौला अली शेर खुदा, पता नहीं ये हजरत अली का हुजूर से प्यार था कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अल्लाह ने मुझे हुक्म दिया है। ये मुस्तदरक में हदीस मौजूद है, हुजूर फरमाते हैं अल्लाह ने मुझे हुक्म दिया है कि मैं 4 लोगों से मोहब्बत करूं, अल्लाह ने मुझे कहा है। हुजूर फरमाते हैं मुझे अल्लाह ने कहा है इन 4 से मोहब्बत करो, और अल्लाह ने यह भी कहा है मैं भी इनसे मोहब्बत करता हूं। मुझे भी कहा इनसे मोहब्बत करो, रब फरमाता है मैं भी इनसे मोहब्बत नहीं, हुक्मन कहा है। कुछ काम हुक्मन होते हैं ना, हुक्मन कहा है। ये हजरत अली की ना शान थोड़ी इनफिरादी है, हुक्मन कहा है। या रसूलल्लाह वो 4 कौन कौन है, तो नबी पाक ने फरमाया एक अबू ज़र गिफारी, एक सलमान फारसी, एक हजरत मिकदाद और चौथे मौला अली शेर खुदा। अल्लाह ने हुक्मन का हुक्मन। और हुजूर फरमाते हैं जन्नत भी कुछ लोगों पर आशिक है, जन्नत भी कुछ लोगों की मुश्ताक है, यानी सारे जन्नत पर आशिक है, जन्नत में जाना चाहते हैं, जन्नत कुछ लोगों पर आशिक हो गई है, जन्नत को शौक है, जल्दी जल्दी है। हुजूर कौन कौन फरमाया सलमान फारसी, अम्मार इब्ने यासर और मेरा अली शेर खुदा। जन्नत आशिक हो गई है, जन्नत कहती है ये कब आएंगे, जन्नत को शौक है कि अली आ जाए। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया मुझे अल्लाह ने हुक्म दिया। एक दफा ना ये तिरमिजी में भी मौजूद है और मिशकात में भी मौजूद है, तर्जमा अपनी मर्जी का करते रहिएगा घर जाके। कुछ बातें ऐसी होती हैं जो बातों में बंद होती हैं, खोली जा नहीं सकती। चुप कर मेरे अली, इत्थे जा नहीं बोलन दी, हकीकतें आश्कार कर दे, सदाकतें बेहिजाब कर दे, हर एक जर्रा ये कह रहा है आ और मुझे आफताब कर दे। पर इकबाल कहते हैं मजबूरी बड़ी है बात खोल नहीं सकते, कैसा दस्तूर जुबान बनती है तेरी महफिल में कि बात करने को तरसती है जुबान मेरी, कैसे खोलूं, खोल सकता नहीं क्यों। तो मियां साहब कहने लगे मैं दसना क्यों नहीं खोल सकते, ये खासा दी गल आमा आगे नहीं मुनासिब करनी, ये बनती नहीं, ये खोली जा सकती, ये मजबूरी होती है। ये मिशकात में मौजूद है, ये तिरमिजी में मौजूद है। हजरत जाबिर इब्ने अब्दुल्लाह रावी है, फरमाते ताइफ वाला दिन था, नबी पाक ने मौला अली को बुला लिया और बुलाकर देर तक हजरत अली से बातें करते रहे, सरगोशी करते रहे, राज न्याज की बातें, थोड़ी देर नहीं देर तक। बाद में सहाबा ने कहा या रसूलल्लाह आज आपने अपने भाई से बड़ी देर तक बातें की हैं, तो सुनना ये लफ्ज हदीस में मौजूद है। नबी पाक ने फरमाया मैंने नहीं सरगोशी की अली से, अल्लाह ने की है, मैंने नहीं की, अल्लाह ने की। खुदा खुद मीरे मजलिस बूद, अल्लाह ने की है।
حکیم الامت مفتی احمد یار خان صاحب نعیمی رحمۃ اللہ علیہ شرح مشکات میں لکھتے ہیں، فرماتے ہیں دو مطلب ہے اس جملے کے، ایک مطلب تو یہ ہے کہ میرا بات کرنا رب کا ہی بات کرنا ہے، اور دوسرا مطلب یہ ہے میں نے خود نہیں کی، مجھے رب نے کہا ہے محبوب بلانا علی کو ذرا کرنا باتیں اس کے ساتھ، میں نے نہیں کی، مجھے اللہ نے کہا ہے، حکم دیا ہے کہ علی سے طویل گفتگو، طویل سرگوشیاں، لمبی باتیں حضرت مولا علی شیر خدا کے ساتھ نبی پاک کی۔ اب یہ جو حدیث ہے نا، یہ آپ نے لکھ کے رکھ لینی ہے پاس، اور کبھی بھولنی نہیں، لکھ لیں گے انشاءاللہ۔ میں تو اکثر یہی کہنا یاد رکھے آجے، پہلے دن آخیا لکھ لیا جے، اس لیے کہ حضور نے فرمایا علم کو لکھ کے قید کر لو۔ یہ حدیث بھولنے والی نہیں، اور یہ لکھنی بھی ہے اور بچوں کو یاد بھی کرانی ہے۔ کیوں لکھنی ہے، کیوں یاد رکھنی ہے، کیوں بچوں کو یاد کرانی ہے؟ مسئلہ ایمان کا ہے، مسئلہ ایمان کا ہے، مسئلہ ایقان کا ہے، مسئلہ عقیدے کا ہے۔ ترمذی شریف میں موجود ہے، حضرت مولا علی شیر خدا فرماتے ہیں نبی پاک نے مجھے تاکیدی حکم دیا تھا، حضور نے فرمایا علی تجھ سے صرف وہی پیار کرے گا جو مومن ہوگا، اور فرمایا علی تیرے سے بغض وہی رکھے گا جو منافق ہوگا، منافق پیار کر نہیں سکتا، اس کی مجبوری ہے، اور مومن علی کو چھوڑ نہیں سکتا، اس کی بھی مجبوری ہے، دونوں مجبور ہیں اپنی اپنی جگہ پہ۔ حضور نے فرمایا علی سے محبت کون کرے گا، بغض کون رکھے گا، دونوں کی مجبوری ہے۔ جس کو آپ دیکھیں نا پریشان بڑا ہو گیا حضرت علی کا ذکر سن کے، تو سمجھ لے بندے میں مسئلہ ہے، اور جس کو آپ سمجھے نا کہ شیر خدا کی بات سن کے چہرہ کھل گیا ہے، ذرا طبیعت روشن ہوئی ہے، ذرا دل ٹھنڈا ہو گیا ہے، ذرا اس کے جسم کے لو کنڈے کھڑے ہوئے ہیں، علی علی کر کے اس کے وجود کو طاقت ملی ہے، ذکر علی نے اس کی طبیعت کو ٹھنڈا کیا ہے۔ اور میرے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حج کر کے لوٹ رہے تھے، غدیر خم کے موقع پر مولا علی کا ہاتھ پکڑا، ادھر دیکھو میری طرف، حضور نے حضرت علی کا ہاتھ پکڑا اور ہاتھ پکڑ کے بلند کیا، اور پھر نظر ڈالی تمام صحابہ کے مجمع پر، فرمایا لوگوں بتاؤ میں تم سب کی جانوں سے زیادہ تمہارے قریب نہیں؟ النبی اولی بالمؤمنین من انفسہم، لوگوں نے کہا حضور آپ ہماری جانوں سے زیادہ قریب ہیں۔ پھر دوسری دفعہ فرمایا کیا میں تم سب کی جانوں سے زیادہ تمہارا مالک نہیں، قریب نہیں؟ یا رسول اللہ آپ جانوں سے بھی زیادہ ہمارے مالک ہیں۔ ہاتھ پکڑا نبی پاک نے مولا علی کا اور فرمایا سنو پھر، من کنت مولا ہوں فعلی مولا، جس کا میں مولا پھر اس کے علی بھی مولا۔ ہاتھ پھڑ کے نبی نے آنکھیں ہنسی، سن لو یار، ہاتھ پھڑ کے نبی نے آنکھیں ہنسی، من کنتو مولا نہیں بھولنا، اور ساری دنیا بھول جانا پر حیدر مولا نہیں بھولنا۔ مسئلہ تو کھل کے سمجھ آتا ہے نا، ہاتھ پھڑ کے نبی نے آنکھیں ہنسی، من کنتو مولا، پاوے ساری دنیا بھول جانا، دنیا صحابہ اور اہل بیت تو دنیا نہیں نا، وہ تو دین ہے، پاوے ساری دنیا بھول جانا پر حیدر مولا نہیں بھولنا۔